मौलवी साहेब नमस्ते। क्या हाल चाल है आपके? अरे भाई तू क्या खाता है यार, तेरा दिमाग बहुत खतरनाक है। तू मेरे को भी तो बता, काजू खाता है या बादाम खाता है? तू तो मेरे को बोलने में जीतने ही नहीं देता है। अरे भाई मैंने एक पुस्तक पढ़ी है, उसके बाद मेरे दिमाग के घोड़े दौड़ने लग गए हैं। अगर तुम्हें भी घोड़े दौड़ाने हैं दिमाग के तो सत्यार्थ प्रकाश पढ़ो। मेरे सामने कोई भी पुस्तक लाता है तो मैं तर्क करके बता देता हूँ कि ये उचित है और ये अनुचित है। आप भी पढ़िए। हम सत्यार्थ प्रकाश नहीं पढ़ेंगे। हमारे कुरान में लिखा है कि दूसरे मतों की पुस्तकों को नहीं पढ़नी चाहिए। क्या हमें तो नरक में थोड़ी जाना है जो हम सत्यार्थ प्रकाश पढ़ेंगे? हमारे वैसे ही कुरान 100% सत्य है, उसमें कोई कमी हो तो बता के दिखा। भाई कितनी बातें बताऊं? खुदा सर्वज्ञ अर्थात हर जगह हाजिर नाजिर भी नहीं है। जो खुदा आगे की बातें या मनुष्य के दिलों की कमजोरी को न जान सके, क्या खुदा सर्वज्ञ हो सकता है? कुरान में खुदा को कई स्थानों पर सर्वज्ञ लिखा है, पर यह दावा झूठ है कि कुरान में एक जगह लिखा है। खुदा ने कहा गरज उन्होंने गाय हलाल की और उनसे उम्मीद न थी कि करेंगे। इसमें कुरानी अरबी खुदा कहता है कि मुझे उम्मीद न थी कि वे करेंगे। लोग गाय हलाल करेंगे। इससे स्पष्ट है कि खुदा ने अपनी सर्वज्ञता का स्वयं खंडन करके स्वयं को अल्पज्ञ घोषित कर दिया। दो एक प्रमाण और बता देता हूँ कि ऐ पैगंबर, मुसलमानों को लड़ने पर उत्तेजित करो कि अगर तुम में से जमे रहने वाले 20 भी होंगे तो 200 पर ज्यादा ताकतवर बैठेंगे। अगर तुम में से 100 होंगे तो 100 होंगे तो 1000 काफिरों पर ज्यादा ताकतवर बैठेंगे। अब खुदा ने तुम पर अपने हुक्म का बोझ हल्का कर दिया और उन्होंने देखा कि तुम में कमजोरी है, तो अगर तुम में से जमे रहने वाले 100 होंगे तो 200 पर ज्यादा ताकतवर रहेंगे। अगर तुम में से 1000 होंगे तो खुदा के हुक्म से वे 2000 पर ज्यादा ताकतवर बैठेंगे। अल्लाह उनका साथी है जो जमे रहते हैं। ऐसी ऐसी आयतें लिखी है। इन आयतों से खुदा को स्पष्ट रूप से अलवजह बताया गया है। मुसलमानों की ताकत का सही अंदाजा नहीं लगा पाया और धोखे में पहले गलत हुक्म दे बैठा और बाद में अपनी गलती को जब समझ पाया तो पहले हुक्म में संशोधन किया गया। समझदार लोग ऐसे अल्पज्ञ अरबी खुदा को अपना पूज्य रक्षक कैसे मान सकते हैं? और भी कुरान मजीद पारा नंबर 2 सूरह बकर रक्को 17 और आयत नंबर 143 में भी लिखा कि और ऐ पैगंबर, जिस किबले पर तुम थे हमने उसको इसी मतलब से ठहराया था ताकि तुमको मालूम हो जाए कि कौन कौन पैगंबर के अधीन रहेगा और कौन कौन उल्टा फिरेगा। अरबी खुदा ने इसमें साफ साफ कहा है कि वह यह नहीं जान पाया था कि कौन कौन व्यक्ति पैगंबर के अधीन रहेगा और कौन कौन खिलाफ रहेगा। यह बात जांच करने के बाद ही जान पाया था। क्या ऐसा खुदा दरअसल वास्तविक खुदा माना जा सकता है? हमारे कुरान में बहुत सारी अच्छी बातें लिखी है और तुम पता नहीं क्या का क्या बता रहे हो। हाँ, बहुत अच्छी बातें लिखी हैं। औरतों पर खुदाई जुल्म। जो खुदा अपनी ही प्रजा स्त्रियों पर जुल्म ढाने, उनसे व्यभिचार करने, बलात्कार करने का हुक्म दे तो क्या वह जालिम नहीं है? देखिए कुरान में कहा गया है, कुरान मस्जिद पारा नंबर 2 सूरह बकर रक्को 22 आयत नंबर 178। ए ईमान वालो, जो लोग मारे जावे उनमें तुमको जान के बदले जान का हुक्म दिया जाता है, आज़ाद के बदले आज़ाद और गुलाम के बदले गुलाम और औरतों के बदले औरत। इसमें हमारा ऐतराज इसी अंश पर है कि औरत के बदले औरत पर जुल्म किया जावे, तो यदि कोई बदमाश किसी औरत पर जुल्म कर डाले तो उस बदमाश को दंड देना मुनासिब होगा, किंतु उसकी निर्दोष औरत पर जुल्म डालना यह तो सरासर बेइंसाफी की बात होगी। ऐसी गलत आज्ञा देना अरबी खुदा को जालिम साबित करता है, न्यायी नहीं। और ऐसी ही बात कुरान मस्जिद पारा नंबर 5 सूरा निसा रक्कू 4 आयत नंबर 24 में लिखा है, ऐसी औरतें जिनका खाविंद जिंदा है उनको लेना भी हराम है, मगर जो कैद में होकर तुम्हारे हाथ लगी हो उनके लिए तुमको खुदा का हुक्म है। फिर जिन औरतों से तुमने मजा उठाया हो तो उनसे जो ठहराया उनके हवाले करो। ठहराए पीछे आपस में राजी होकर जो और ठहरा लो तो तुम पर इसमें कुछ उज्र नहीं। अल्लाह जानकार और हिकमत वाला है। निर्दोष औरत को लूट में पकड़ लाना और उनसे व्याभिचार करने की खुली छूट देना कुरानी खुदा ने दे दी। क्या यह अरबी खुदा का स्त्री जाति पर घोर अत्याचार नहीं है? क्या वह व्याभिचार का प्रचारक नहीं था? फीस तय करके औरतों से व्याभिचार करने तथा फीस
جو ٹھہرا لی اسے دینے کی اجازت دینا کیا خدائی حکم ہو سکتا ہے؟ عربی خدا اور قرآن جو عورتوں پر ظلم کرنے کا پرچارک ہے، کیا سمجھدار لوگوں کو مانیہ ہو سکتا ہے؟ اللہ کے لیے روزہ رکھتے ہیں اور ہم جنت میں جانے کے لیے روزہ رکھتے ہیں۔ دن میں نہ کھانا اور رات میں کھانا، اس رواج کو سوستھ وجدان کے آدھار پر صحیح ثابت کرو۔ ہمارے قرآن میں کہا گیا کہ ایمان والو، جس طرح تم نے پہلے کتاب والوں پر روزہ رکھنا فرض کرتویہ تھا، تم پر بھی فرض کیا گیا ہے تاکہ تم پاپوں سے بچو۔ اس لیے ہم سے جو بھی پاپ ہو جاتے ہیں تو روزہ رکھنے سے ہمارے سارے کے سارے پاپ نشٹ ہو جاتے ہیں اور ہم جنت کو جاتے ہیں۔ روزہ رکھنے کی اجازت توریت، زبور اور انجیل نام کی کسی بھی پرانی کتاب میں نہیں دی گئی ہے۔ یدی کوئی مسلمان مولوی دکھا سکے تو اس کو انعام ملے گا۔ اس کے علاوہ روزوں میں دن بھر نہ کھانا اور رات میں کھانا سوستھ وجدان کی درشٹی سے بھی غلط ہے۔ بھوجن سوریہ کے پرکاش میں یا دن چھپنے سے پورو کر لینا چکتسا کی درشٹی میں بھی اچت رہتا ہے۔ قرآن کا روزہ رکھنے کا طریقہ اویجانک ہے۔ عربی خدا کا یہ آدیش پرانی پستکوں کے بھی وپریت ہے جن پر قرآن آدھارت ہے تتا ہانیکارک بھی ہے۔ کچھ ہانیکارک نہیں ہے، ہمارے تو مزے ہی مزے ہیں۔ روزوں میں بھی ہم سمبھوگ کرنے کا آنند پراپت کر سکتے ہیں۔ ہمارے تو یہاں پر بھی آنند ہے اور جنت میں بھی آنند ہے۔ تم سناتن ویدک دھرمی ہو، تم چھوڑ کر کے ہمارے میں آ جاؤ۔ گجب! خدا نے روزوں میں عورتوں سے وشے بھوگ کرنے سے پہلے پابندی کیوں لگائی تھی؟ کیا اسے بعد میں توڑنی پڑی؟ کیا اس سے خدا کی اجانتا پرکٹ نہیں ہوتی ہے؟ جیسا کہ قرآن مجید پارہ نمبر 2 سورہ بقرہ رکوع 23 آیت نمبر 187۔ مسلمانوں، روزوں کی رات میں اپنی بیویوں کے پاس تمہارے لیے جانا جائز کر دیا گیا ہے۔ وہی تمہاری پوشاک ہے اور تم ان کی پوشاک ہو۔ بس اب ان کے ساتھ روزوں کی راتوں میں بھی ہم بستر ہو سکتے ہو، ارتھات سمبھوگ کر سکتے ہو۔ اس سے سمبندھت ہمارے صحیح بخاری میں ایک ورنن آتا ہے۔ ورایجی اللہ انس سے روایت ہے کہ کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابوں میں سے جب کوئی روزہ دار ہوتا اور افطار کے وقت سو جاتا بنا افطار کیے تو وہ تمام دن نہیں کھا سکتا تھا، یہاں تک کہ شام ہو۔ ایک وقت کیسے بن سرمہ انصاری روزہ سے تھے، تو جب افطار کا وقت آیا تو اپنی بیوی کے پاس آئے اور ان سے کہا، تیرے پاس کچھ کھانا ہے؟ اس نے کہا، نہیں، لیکن میں جاتی ہوں، تلاش کروں گی تمہارے لیے کچھ مل جائے۔ اور وہ دن بھر مزدوری کرتے تھے، اس لیے ان کی آنکھوں پر غالب آئی اور سو گئے۔ جب ان کے پاس ان کی بیوی آئی تو کہنے لگے، بڑے خسارہ میں پڑ گیا۔ جب دوسرے دن روز دوپہر کا وقت ہوا تو ان پر گسی طاری ہو گئی۔ ان کا ذکر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا تو یہ آیت نازل ہوئی، تمہارے لیے روزوں کی رات میں اپنی اور سے ہم بستری حلال ہے۔ اس وقت لوگ اس آیت کے حکم سے بہت خوش ہوئے اور یہ آیت نازل ہو گئی، کھاؤ پیو جب تک سفید دھاگا شہد آگے سے جدا ہو، یعنی رات بیتے تک۔ اس حدیث سے صاف ہو گیا کہ امر روزہ افطاری کے وقت کچھ کھانے کو نہ ملے تو روزدار اپنی بیویوں سے ہم بستری کر کے روزہ افطاری کر سکتا ہے۔ یہ آسان اور مزیدار نسخہ ہمیں خدا نے دیا ہے۔ اس میں کھانے کا جھنجھٹ بھی ہمارے لیے صاف ہو گیا ہے۔ جو کچھ بھی کھانا ہے ہم بستری کرنا آنند سے کرو۔ اسی لیے تو کہتا ہوں اسلام میں بڑا آنند ہے، سبھی کو اسلام میں آنا چاہیے۔ واستو میں بہت آنند ہے تمہارے۔ آج میں جاتا ہوں، تھوڑا جلدی میں ہوں، کل بات کریں گے۔